अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर मरियम नवाज शरीफ साहबा की एक वीडियो वायरल है। वीडियो बहुत ज्यादा वायरल है, पाकिस्तान में लगातार शेयर हो रही है, बहुत ज्यादा शेयर हो रही है। और इस वीडियो को देखने के बाद यकीन करें मुझे वो इंडियन मीम बहुत ज्यादा याद आया, जहां पर एक नौजवान ये कहता है कि भाई मुझे मारो, बल्कि पाकिस्तानी मीम है। और नौजवान ये कहता है कि भाई मुझे मारो और मुझे बहुत मारो, बल्कि मैं कहूंगा कि हमारा सर फाड़ दो। यानी वीडियो देखने के बाद और सुनने के बाद ऐसा महसूस हुआ कि वाकई हम सबको जाकर शीशा देखना चाहिए कि हम सब के मुंह के ऊपर कहीं फुद्दू तो नहीं लिखा हुआ, या हम सब के माथों के ऊपर चे तो नहीं लिखा हुआ। लाइक हम कौन लोग हैं कि हम वाकईतन रोटी को चोची कहते हैं, घास खाते हैं, हम कोई सोचते हैं या नहीं सोचते। यानी मरियम साहिबा ने पाकिस्तानियों की जो कलेक्टिव थिंकिंग है, जो इज्तिमाई हमारी ज़हनियत है, जो खोपड़े के अंदर हमारे मौजूद है, इसका इतना मजाक उड़ाया है, इतना तमस्खर उड़ाया है कि मुझे हैरत हुई है। यानी किस तरह के लोग हैं हम, किस तरह की हम अवाम है, यानी समझ से बाहर है कि किस तरह का मंजन हम लोगों को बेचा जाता है। यानी पॉलिटिशियंस दुनिया भर में लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, लेकिन इस मुल्क के अंदर और खासतौर पर मरियम साहिबा ने किस लेवल पर आकर लोगों को बेवकूफ बनाया है। जो बातचीत कर, पहले मैं आपको सुनाता हूं ताकि आपको भी जो ज़हनी अज़ियत मुझे हुई है वो अज़ियत ज़हनी आपको भी, ताकि आपको भी थोड़ा सा महसूस हो और आप भी जाकर शीशा देखेंगे आपके मुंह के ऊपर क्या लिखा हुआ है। पहले ये सुन ले, फिर मैं आपको बताता हूँ ये क्या कह रही है। ना पड़ा तो एक चीज मैं जरूर बताना चाहूंगी, और वो ये है कि बार बार वो मरी के मैंने वो तड़प देखी। ये वो बता रही हैं कि इस दफा सेल्फ एक्साइल में मियां साहब जो डील करके, जिनके बारे में ख्वाजा आसिफ साहब खुद कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करके मुल्क से बाहर गए थे, तो बाहर जाकर मियां साहब क्या करते रहे, वो मरियम साहब बता रही हैं। वो महसूस किया उस कर्ब को। इस बार भी जब 4 साल ये बाहर रहना पड़ा, तो एक चीज मैं जरूर बताना चाहूंगी, और वो ये है कि बार बार वो मरी के जो वीडियोस थी, क्लिप्स थे छांगला गली के, मरी के, ये बार बार मंगवा के अपने फोन पे अक्सर देखा करते थे। मरियम साहब ये कह रही हैं कि छांगला गली के और मरी के, जब मियां साहब सेल्फ एक्साइल में बरतानिया में थे, दुनिया की एक डेवलप्ड स्टेट के अंदर थे, वहां से बाकायदा से वो छांगला की और मरी के क्लिप्स मंगवाते थे और बार बार फोन में देखते थे और बड़े जज्बाती होते थे। एक बंदा जो बरतानिया के अंदर बैठा हुआ हो, एक बंदा बरतानिया के अंदर जिसके अपने फ्लैट्स हों, जिसके बच्चे वगैरह सारे बरतानवी शहरी हों, एक बंदा जो एक सेंट्रल हीटेड सिस्टम के अंदर बरतानिया में बैठा हो, जहां पर सर्दी का पता ही ना हो, इतने पैसे उसके पास हो कि बरतानिया की महंगी तरीन गाड़ियों में वो घूम रहा हो, बरतानिया के किसी भी कॉफी हाउस में जाकर आप कॉफी शॉप में जाकर कॉफी शॉफी पी सकते हैं। उन कॉफियों के ना तो मुझे नाम आते हैं, ना उन कॉफी शॉप्स के नाम आते हैं। वहां पर बैठकर क्या वाकईतन आप मरी की और छांगला गली की वीडियोस मंगवाएंगे और क्लिप्स मंगवाकर आप अपने फोन में देखेंगे? चले मियां साहब ने मंगवा ली। यानी पाकिस्तान के यूट्यूब और फेसबुक के ऊपर ना रोजाना की बुनियाद पर इवन कोई आम बंदा भी जो रेडी वाला है वो भी मरी जाता है। रोजाना तकरीबन यूट्यूब पर 15 से 20 व्लॉग्स मरी के लाजमी अपलोड होते हैं। लाखों की तादाद में मरी के व्लॉग्स, छांगला गली के एक एक बूटे के पत्ते के व्लॉग्स पड़े हुए हैं। लेकिन मरियम साहिबा और नवाज शरीफ साहब ने यह मंजन बेचा पाकिस्तानी अवाम को कि नहीं, मियां साहब क्लिप्स मंगवा कर वहां पर देखते थे। यानी कितना बड़ा मजाक है पाकिस्तानी अवाम, कितना बड़ा झूठ है जो लोगों को बेचा जा रहा है, कितना बड़ा फ्रॉड है जो सरेआम लोगों के साथ किया जा रहा है। यानी ऐसे कैसे मुमकिन है कि जो एक सेंट्रल हीटिंग सिस्टम है बरतानिया के अंदर बैठा हुआ हो, वो शख्स वहां पर बैठा हो, और यहां पर मरी में गधे चराने वाला, वो बकरियां चराने वाले मरी के लोग, वो सारा दिन जो लकड़ियां इकट्ठी करते रहते हैं, वो लोग जिनके पास सड़कें नहीं है, वो लोग जिनके पास अस्पताल नहीं है, वो लोग जिनके पास दुनिया का कोई हाल नहीं है, उनके बारे में वो सोच रहा हो और उनके बारे में वो महसूस कर रहा हो। यानी सिर्फ एक सेकंड के लिए आप सिर्फ थोड़ी सी थॉट को चेंज करें। यहीं पर खान होता, मीडिया टॉक हो रही होती, बैठा होता, तो इमरान खान क्या गुफ्तगू कर रहा होता? इमरान खान यहां पर कह रहा होता कि मैं मरी को दुनिया का जदीद हिल स्टेशन बनाऊंगा, मैं मरी के अंदर जो चेयर लिफ्ट है उसको उस मॉडल के ऊपर लेकर जाऊंगा जो कि अगर आपको मलेशिया जाने का इत्तेफाक हुआ है तो मलेशिया के अंदर मौजूद है, जो नीचे से बिल्कुल पहाड़ पर लेकर जाती है। वो शायद बातचीत कर रहा होता कि मैं दुनिया का जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर और टूरिज्म का एक हब इस जगह को बना दूंगा। वो शायद जदीद मॉडर्न वॉकिंग ट्रैक्स के हवाले से बातचीत कर रहा होता, वो शायद स्ट्रीट लाइट्स के हवाले से बातचीत कर रहा होता, वो शायद मरी के अंदर लेटेस्ट आप कह सकते हैं जो जदीद नोयत की जो बनाई जाती हैं, जो हट बनाए जाते हैं, उनके बारे में बातचीत कर रहा होता, जो दुनिया का टूरिज्म अट्रैक्ट करना है उसके बारे में बातचीत कर रहा होता। लेकिन यहां पर हमें मंजन ये बेचा गया है कि ना मियां साहब वहां पर क्लिप मंगवा के वीडियो क्लिप, वो छांगला गली के बूटों की मुझे क्लिप भेजें, और छांगला गली के वो जो नीचे पत्ते गिरे हुए उनकी क्लिप बनाकर मुझे भेजें, और छांगला गली में जो वो मरी में पकोड़े बेचता है बेचारा गरीब का बच्चा, उसके चेहरे के ऊपर गुर्बत नजर आती है, उस गरीब के मुझे यहां पर वीडियो क्लिप बनाकर भेजे। मैं ये देखो कितना बड़ा मजाक है, ये कितना बड़ा धोखा है हमारी ज़हनियत के साथ। मरियम साहबा मॉडर्न डायनामिक्स को जानती है, मॉडर्न पॉलिटिक्स को जानती है। यानी बंदा खब्बी दिखा के सजी मार सकता है, लेकिन इतना कि बिल्कुल सरेआम मजाक उड़ाया। उसके बाद एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात उन्होंने की है। वो बात क्या कर रही है, उस बात को सुने और उस बात को समझे।
کہ کیا بیٹی کچھ دن پہلے کچھ مہینے پہلے ہم یہاں پر چھانگلا کی طرف جا رہے تھے، تو میری ایک چھوٹی بیٹی، اس کی تھوڑی طبیعت خراب ہو گئی، تو راستے میں ہمیں رک کر وہ ریسکیو 1122 کو بلانا پڑا، اور اس وقت مجھے یہ احساس بھی ہوا کہ یہ جو ارد گرد کے علاقے ہیں، یہاں پر اگر کوئی خدا نخواستہ بیمار ہو جائے یا کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو کتنا ان لوگوں کو بے بسی کا اس وقت سامنا کرنا پڑتا ہے. جب ظاہر ہے راستے کیونکہ دشوار ہیں، پہاڑی علاقہ ہے، تو ریسکیو ٹیمز کو بھی پہنچتے دیر لگتی ہے، اور اگر کسی کے پاس کنوینس ہو بھی تو وہ بھی ہسپتال تک پہنچتے اتنا ٹائم لگ جاتا ہے. تو یہ کل میں ان سے بات کر رہی تھی کہ یہ آپ سب کی آسانی کے لیے ہمیں یہ چیز یہاں پر کرنی چاہیے. اگین آپ یہ دیکھیں کہ کتنا بڑا مذاق ہے، ایک دفعہ پھر پاکستان کے اندر لوگوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے، لوگوں کو پھر بیوقوف بنایا جا رہا ہے. یعنی ایک بندہ جو وہاں پر بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ میں برطانیہ میں بیٹھ کر ویڈیو کلپس بنوا رہا تھا اور کلپس دیکھتا رہا، چونکہ مری میرے دل کے بہت زیادہ قریب ہے، تو ادھر ہی بیٹھے مریم صاحبہ یہ پھر بات کر رہی ہیں کہ میری بیٹی کچھ ماہ پہلے یہاں پر بیمار ہوگی، اور جب میری بیٹی بیمار ہو گئی تو ہم نے ریسکیو 1122 والوں کو کال کیا، اور تب مجھے پتا چلا کہ اچھا یہاں پر کوئی ہسپتال ہی نہیں ہے، اور یہاں پر لوگوں کی بیٹیاں تو مر جاتی ہوں گی. جناب مر جاتی ہیں، یہاں پر لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں، برباد ہو جاتی ہیں، ہسپتالوں میں نہیں پہنچتے. اور 3 دفعہ پاکستان کے اندر وزیر اعظم رہنے کے بعد، پاکستان کا سب سے ایک طویل سی ایم شپ پنجاب کے لینے کے بعد، آج جا کر انہیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ چھانگلا گلی میں جناب وہاں پر ہسپتال ہونا چاہیے، مری میں وہاں پر ماڈرن انفراسٹرکچر یا ہسپتال ہونے چاہیے، وہاں پر ریسکیو 112 کی سروس تیز ہونی چاہیے، وہاں پر ایمبولینس سروس تیز ہونی چاہیے، وہاں پر وہ گاڑیاں ہونی چاہیے جو کہ برف صاف کریں. یعنی اندازہ لگائیں اس سے پہلے والے مری میں جو حادثہ ہوا تھا وہاں پر تقریباً کتنے لوگ، 25 سے 30 لوگ میرے خیال میں مر گئے تھے صرف اس وجہ سے کہ سڑک میں ان کی گاڑیاں پھنس گئی تھی. اور اس وقت جو وہاں کا سسٹم تھا سڑکیں صاف کرنے والا، جو وہاں پر ٹریفک تھی، جہاں پر وہ جو پولیس تھی، وہ اس وقت سارے نظام کو ٹھیک نہیں کر سکی اور سارے نظام کو بحال نہیں کر سکی، لوگوں کو رات وہاں پر گزارنی پڑی. یعنی کس لیول کا یہ مذاق ہے، ٹھٹھا ہے پاکستانی عوام کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ برطانیہ میں کلپس تو مانگ کر دیکھ رہے ہیں لیکن وہاں پر ہسپتال نہیں ہے، وہاں پر سڑک نہیں ہے، وہاں پر روڈ نہیں. اب جو میاں صاحب کے ارد گرد اس ویڈیو میں لوگ نظر آئے، تقریباً 25 سے 30 لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو صافی بہت سارے لفافی ساتھ لے کر گئے ہیں، جو مری گھومنے گئے ہوئے، مری کو بندروں میں، میرے خیال بندروں کو کیلے پھینکے ہوئے انہوں نے، تو وہ بھی اس لیے سارے گئے ہوئے ہیں. اور آپ اندازہ لگائیے کہ مریم نواز شریف صاحبہ اور میاں نواز شریف صاحب جب یہ بات چیت کر رہے ہیں، اسی دوران پاکستان کا تمام تر پرائم ٹیلی ویژن انہیں لائیو دکھا رہا ہے، لائیو براڈ کاسٹ چل رہی ہے. اور پاکستان کا جو اسٹیٹ ٹیلی ویژن ہے وہ تو ہر آدھے گھنٹے بعد اسے ریپیٹ کر رہا ہے. دیکھیں جی میاں صاحب کیا بات کر رہے ہیں، دیکھیں جی میاں صاحب وہاں پر کلپ منگواتا کر دیکھتے رہے. صافی بالکل اس نے گلے پھاڑ دیے کچھ صافیوں نے کہ میاں صاحب نے جناب جذباتی ہو گئے بہت سارے کہ میاں صاحب تصویریں منگواتے رہے، میاں صاحب کلپ منگوا، ہم کو پتا ہوتا ہم جاتے برف میں کود کر، یعنی لیٹ کر، یہاں سے میرے خیال میں وہ ہوائی جہاز سے چھانگے نیچے مارتے مری کے اندر برف میں کہ جی ہم کسی طرح سے ویڈیو اور تصویریں بنا کر بھیجیں. یہ مذاق ہے، یہ پاکستان کی ایک کولیکٹیو تھنکنگ کا، پاکستان کی ایک اجتماعی سوچ کا بالکل مذاق اڑایا جا رہا ہے، تمسخر اڑائے، ٹھٹھے اڑائے جا رہے ہیں. ایسی کوئی ریئلٹی نہیں ہے. ایک اور خبر ہے اور یہ بڑی افسوسناک خبر ہے. خبر یہ ہے کہ عمر ایوب صاحب جو کہ جن کے والد کا گوہر ایوب صاحب کا انتقال ہو گیا تھا، وہ ایک دفعہ پھر انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ میں اپنے والد کے جنازے کے اوپر آیا اور اس کے بعد جو لوگ ہمارے گھر میں تعزیت کے لیے آتے ہیں، جو لوگ تعزیت کے لیے آتے ہیں کہ ہمارے والد کے انتقال کے اوپر، ان کے اوپر بھی ایف آئی آر کروائی جا رہی ہے اور میرے اوپر بھی ایف آئی آر کروائی جا رہی ہے اور میرے بھائیوں کے اوپر، ان سب کے اوپر بھی ایف آئی آر کروائی جا رہی ہیں. جن کے دفتر میں بیٹھا، یعنی جس جگہ پر بیٹھ کر میں نے چائے پی، اپنا دفتر اپنے گھر میں جہاں پر بیٹھ کر چائے پی، میرے اپنے گھر والوں کے اوپر بھی معذرت کے ساتھ ایف آئی آر کروائی جا رہی ہیں کہ جناب بنیادی طور پر یہ بیٹھا کیوں، یہ یہاں سے اٹھا کیوں. یعنی یہ عجیب و غریب ہے کہ ایک طرف عجیب نظام ہے، دوسری طرف عجیب نظام ہے. ایک طرف ایک مجرم جو کنوکٹڈ ہے وہ سارے ہم پریس کانفرنسز بھی کر رہے ہیں، منجن بھی بیچ رہے ہیں، لوگوں سے جھوٹ بھی کر رہے ہیں، فراڈ بھی کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ایک پارٹی اس کو تیس نیس کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر بلڈوزر پھیرا جا رہا ہے اور اس کی جو بنیادیں ہیں ان کو اکھاڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.